बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज माह सफर की 19 तारीख है, तीसरी जुमेरात का दिन है और 14 अगस्त का दिन है। आज आप लोगों ने अल्लाह पाक का ये खास नाम बिलखुसूस पढ़ना है। अल्लाह वालों, आज आपकी हर दुआ कबूल होगी, हर हाजत पूरी हो जाएगी, हर मकसद में कामयाबी मिलेगी। अगर आपको यकीन नहीं आता तो बेशक आज माह सफर की 19 तारीख और 14 अगस्त के दिन का ये खास अमल सिर्फ एक बार अल्लाह वालों के बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़कर दिखिएगा। अल्लाह वालों, आज माह सफर की 19 तारीख है और तीसरी जुमेरात का दिन है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि माह सफर की तीसरी जुमेरात के दिन जिस घर में ये वजीफा कर लिया जाता है, उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद बन जाता है। उस घर से गुर्बत का, तंगदस्ती का, परेशानियों का, बेसकूनी का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा हो जाता है। अल्लाह वालों, जुमेरात के दिन की फजीलत और बरकत के बारे में हर कोई जानता ही है। जुमेरात का दिन कबूलियत का दिन है। जुमेरात का दिन खजाने लूटने का दिन होता है। अल्लाह वालों, माह सफर की जो तीसरी जुमेरात है, ये रब्बे काबा को राजी करने का बड़ा ही खास मौका आपको दे रही है। और आज 14 अगस्त का भी दिन है, जो कि पाकिस्तान के वजूद में आने का दिन है। अल्लाह वालों, आज ये सच्चा वजीफा, ये सच्चा अमल आपने अल्लाह वालों के बताए गए तरीके और तरतीब से बिलखुसूस पढ़ना है। जुमेरात का दिन रब से अपनी हर बात मनवाने का दिन होता है। आज माह सफर की तीसरी जुमेरात का दिन है और जब माह सफर की तीसरी जुमेरात का दिन आता है तो उसकी फजीलत और बरकत पहले से तमाम दिनों से ज्यादा बढ़ जाती है। आज बहुत ही बाबरकत दिन है। आज के दिन इस बाबरकत वजीफे को आपने बिलखुसूस पढ़ना है। अल्लाह वालों, ये 3 छोटे छोटे नाम हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन के बड़े फजीलत वाले हैं। आपकी पूरे साल के ही दिन फेर सकते हैं, पूरे साल का रिस्क और दौलत का इंतजाम करवा सकते हैं। तो लिहाजा आज ही रब को राजी करने का आपको बेहतरीन मौका मिल रहा है। अल्लाह वालों, ये अमल पढ़ने के बाद आप रब्बे करीम से जिस हाजत, जिस मकसद की नियत करके बैठेंगे, मुसल्ला छोड़ने से पहले पहले आपकी हर हाजत, हर मकसद गैब से पूरी हो जाएगी। जो लोग कहते हैं कि हमारे घर के हालात बदलने का नाम नहीं लेते, वो जो बिल्कुल मायूस हो चुके हैं, बड़े बड़े वज़ाइफ, बड़ी बड़ी तस्बीहात पढ़ने के बावजूद भी जिनके घरों के हालात बदल नहीं रहे, यहाँ तक के दुआएं तक कबूल नहीं होती, तो दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर आज माह सफर की तीसरी जुमेरात के दिन ये 3 नामों का खास वजीफा सिर्फ पढ़ने की देर है। आपकी वो दुआ, वो हाजतें, वो काम जो कई सालों से पूरा होने का नाम नहीं लेते, आज ये 3 काम इंशाअल्लाहुल अजीज आपकी तमाम हाजतें पूरी कर देंगे। आपके हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी, जिसके लिए आप कई सालों से दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं। ये वजीफा पढ़ने की देर है, तमाम मकासद गैब से पूरे हो जाएंगे। आज मौका है, आज जितना मांगना है मांग लो। आज अपने कबीरा सगीरा गुनाहों की माफी भी मांग लो, क्योंकि ये ना हो कि गुनाहों की पकड़ की वजह से वजीफा जाया हो जाए। इसलिए आज आपने सगीरा कबीरा गुनाहों की माफी मांगनी है और फिर अपने गुनाहों को बख्शवाने के बाद रब को राजी करना है। जिस बंदे से रब राजी हो जाता है वो ऐसे हो जाता है जैसे माँ के पेट से अभी पैदा हुआ हो। अगर बंदा माह सफर की तीसरी जुमेरात के दिन ये 3 काम, ये 3 नामों का खास अमल बताए गए तरीके से कर लेता है, तो यकीन कीजिएगा एक ऐसी जिंदगी का आगाज हो जाता है कि कभी किसी के सामने उसको झुकना नहीं पड़ता, ना कभी किसी से मांगना पड़ेगा, ना दर बदर की ठोकरें खाना पड़ेंगी, ना लोगों के सामने हाथ फैलाना पड़ेगा। आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे कामयाबियां मुकद्दर होती चली जाएंगी। आप जिस चीज में हाथ डालेंगे वो सोना हो जाएगा। आज आप लोगों ने इन 3 नामों का खास अमल पढ़ना है। आपकी तकदीर का फैसला हो जाएगा, आपके मुकद्दर का सितारा चमक उठेगा। अगर मेरा बस चलता तो मैं आप में से हर एक के बाजू से पकड़ के आपको मुसल्ले पर बिठाता और कहता कि आज माह सफर की 19 तारीख तीसरी जुमेरात का दिन आ चुका है, बाबरकत दिन आ चुका है। आज ये छोटे छोटे नामों का खास अमल बिलखुसूस कर लो। अल्लाह वालों, अपने मसरूफियत वाले वक्त में से सिर्फ 1-2 मिनट का आपने वक्त निकालना है। इंशाअल्लाह ये 1-2 मिनट आपकी नसीब और तकदीर को बदल देंगे। आने वाली नस्लों तक रिस्क और दौलत की यकीन करें फरावानी जारी और सारी रहेगी। ये वजीफा इतना खास है, आपको तो फायदा मिलेगा, आपकी नस्लों को भी फायदा मिलेगा, आपके घर में रहने वालों को भी फायदा मिलेगा। आप दुनिया जहान की किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप
پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ سعودی عرب سے ہیں، یا پھر دنیا کے کوئی سے بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، نیپال، عمان، جاپان، مسقط، دبئی، جہاں سے بھی آپ کا تعلق ہے، جب یہ آپ کے ملک میں ماہ سفر کی 19 تاریخ آ جائے، 14 اگست کا دن آ جائے، تیسری جمعرات کا دن آ جائے، تو آپ نے دنیا جہان کے تمام کام چھوڑ کر ان خاص ناموں کا عمل آپ نے بالخصوص پڑھنا ہے، اور بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے۔ چھوٹا موٹا صدقہ کرنا نہیں بھولیے گا، صدقے کرنے سے رب راضی ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک کی راہ میں جب آپ لوگ پیسے خرچ کرتے ہیں، رب راضی ہو جاتا ہے۔ اللہ والوں، اپنی حاجتوں کو پورا کروانا، اپنی زندگی کو تبدیل کرنے کا آج وہ دن آ چکا ہے، خوبصورت دن آ چکا ہے۔ تو اللہ والوں آئیں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس بابرکت عمل اور وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ لوگ ابھی تک اس چینل پر نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا، تو خدا را اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ اب اللہ والوں، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے آئیں آج کی خاص دعا کر لیتے ہیں، کیونکہ آج ماہ سفر کی 19 تاریخ ہے، تیسری جمعرات ہے۔ پہلے آئیں آج کے دن کی خاص دعا کر لیتے ہیں، انشاءاللہ پھر عمل کی طرف چلیں گے۔ اے میرے مالک و مولا، تو تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیری صفت یا رحمان اور رحیم کا واسطہ، تجھے ماہ سفر کے بابرکت مہینے کا واسطہ، آنے والے مہینے کا واسطہ، تجھے آج ماہ سفر کی 19 تاریخ کا واسطہ۔ ہم سب کی بے بسی کو دور کر دے، ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، ہم سب کے رزق کو وسیع و عریض کر دے، ہمارے معاملات کو بہتر نہیں بہترین کر دے، ہم سب پر اپنی رحمت کی نظر فرما۔ آج جو کوئی بے روزگار ہے، جو جہاں سے بھی اس ویڈیو میں جڑا ہوا ہے، دعا کر رہا ہے، اگر وہ بے روزگار ہے تو اس کو خوشادہ روزگار عطا فرما، حلال ذرائع عطا فرما، بہترین روزگار عطا فرما۔ اگر کوئی بیمار ہے تو میرے مولا اس کو شفا کلی عطا فرما، اس کے گھر میں اگر کوئی بیمار ہے تو ان سب کو شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما، سب پر اپنی خصوصی نظر کرم فرما۔ جو مقروض ہے ان سب کے قرضوں کو غیب سے ادا فرما، اپنے غیبی خزانوں سے ان کے قرضوں کو ادا فرما دے، قرض سے نجات عطا فرما۔ میرے مولا گھر سے بے سکونی، بے برکتی کا خاتمہ فرما۔ آج مجھ سمیت ہم سب کی تمام نیک اور جائز حاجات کو اپنی غیبی خزانوں سے پورا فرما، جو مانگا مقدر فرما، جو نہیں مانگ سکے بن مانگی عطا فرما۔ بالخصوص میری وہ بہنیں جو ابھی تک رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں، بہترین رشتوں کے اسباب پیدا فرما، ایسے اسباب پیدا فرما کہ میرے مولا ان سب کے رشتے بہترین ہو جائیں، اپنی خوشحال زندگی گزاریں، اپنی ازدواجی زندگی کو خوبصورت بنا لیں۔ یا رب ذوالجلال، جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو صاحب اولاد کر دے، جو کرائے کے مکان پر رہتے ہیں ان سب کو اپنا ذاتی آشیانہ عطا فرما، حج اور عمرے کی سعادت نصیب فرما، والدین کی خوب خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، والدین کے لیے آسانی کرنے کی توفیق عطا فرما، ان کی نظروں کی ٹھنڈک بننے کی توفیق عطا فرما۔ میرے مولا بالخصوص غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، وہاں پر رہنے والے، وہاں پر بسنے والے تمام مسلمانوں کی خیر فرما، ان کو اپنی پناہ میں لے لے، ان سب کو جو بھی شہادت حاصل کر رہے ہیں ان کو بلند رتبہ عطا فرما، ان سب کے لیے مدد جاری فرما دے، ان پر رحم فرما دے، ان پر کرم فرما دے، ہم سب مسلمانوں کو ایک کر دے، نیک کر دے، اپنی فضا کی بلند عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال اپنا نظام عطا فرما دے، نظام خلافت عطا فرما دے۔ یا رب ذوالجلال ہم سب مسلمانوں کو جو ابھی تک کفار سے برسرے پیکار ہیں، میرے مولا ان سب کے اوپر اپنی خاص نظر کرم اور نظر رحمت فرما دے۔ جو میرے مولا جہاد نہیں کر پا رہے ان سب مسلمانوں کو بھی جہاد کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہم سب مسلمانوں کو کفار کے خلاف فتح اور نصرت سے نواز دے۔ یا رب ذوالجلال ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما، ہم سب پہ رحم کر دے، ہم سب پر کرم کر دے، ہم سب کی نظریں جو نظر بد لگ گئی ہے ان سب نظروں کو کاٹ دے، حاسدین کی حسرت سے بچا لے۔ یا رب ذوالجلال نامہ اعمال سیدھے ہاتھ میں پکڑنے کی توفیق عطا فرما، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کے مطابق، ان کی سنتوں کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا، ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اب چلتے ہیں آج کے اس خاص اور بابرکت وظیفے کی طرف۔ آپ لوگوں نے عمل کس طریقے سے کرنا ہے، ہر ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا۔ تو اللہ والوں لازمی دعا بھی کریں،
اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. جتنا آپ لوگ دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے اللہ رب العالمین آپ پر زیادہ نظر کرم فرمائے گا, آپ پر زیادہ نظر رحمت فرمائے گا. اب اللہ والوں عمل کس طریقے سے کرنا ہے ذرا دھیان سے سمجھیے گا. آپ لوگ بعض اوقات چند غلطیاں کر جاتے ہیں, ان کو سماعت کر لیں. وظیفہ پڑھتے وقت دائیں بائیں نہیں دیکھنا. مقصد کوشش کریں کہ اپنی آنکھوں کو بند کر کے وظیفہ کریں اور وظیفہ ہونے کے بعد اپنی آنکھوں کو کھول لیں. یا پھر اگر آپ لوگ آنکھیں کو کھول کے کرنا چاہتے ہیں تو نظریں صرف سجدے والی جگہ پر رکھیے گا. جو مصلی پر آپ بیٹھے ہوئے جہاں پر سجدہ کرتے ہیں وہیں پر اپنی نظروں کو رکھیں یا اپنی گردن کو جھکا لیں. اس طریقے سے وظیفہ کریں تاکہ اللہ پاک کی وحدانیت آپ لوگوں کو مل سکے, رب کی توجہ مل سکے. ادب کے دائرے میں بیٹھیں. سب سے بڑی بات کوشش کریں کہ اتحیات کی حالت میں بیٹھیں. اگر آپ لوگوں کا وزن زیادہ ہے اتحیات کی حالت میں نہیں بیٹھ سکتے, پاؤں سن ہو جاتے ہیں, سو جاتے ہیں, تو پھر آپ لوگ چوکڑی مار کے, جسے آلتی پالتی بھی کہتے ہیں, چوکڑی بھی کہتے ہیں, آپ لوگ ویسے بیٹھ جائیں. لیکن بیٹھنا ادب کے دائرے میں ہے, اپنے آپ کو سمیٹ کے ہے, سر جھکا کر بیٹھنا ہے. اور پھر آپ لوگوں نے جو ہے باوضو جب آپ لوگ بیٹھ گئے پھر آپ نے سب سے پہلے نہ آپ لوگوں نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے. بعض اوقات ہمارے گناہ ہوتے ہیں جو ہماری پکڑ کروا لیتے ہیں. اللہ والوں رب سے ہر روز استغفار کرا کرے, اللہ پاک سے روز والا اپنے گناہوں کی توبہ کرا کرے, اور اللہ والوں دل سے توبہ کرا کرے. دل سے ندامت اللہ پاک کو پسند ہے. یہ نہیں کہ رسمی بس منہ سے استغفر اللہ کہہ رہے ہیں اور دل میں کوئی اور خیالات چل رہے ہیں. ایسا استغفار آپ کو فائدہ نہیں پہنچائے گا. ثواب دلوا سکتا ہے, فائدہ نہیں پہنچا سکتا. فائدہ حاصل کرنے کے لیے توجہ ضروری ہے, کیونکہ جب آپ کسی سے بات کرتے ہیں, کوئی دنیاوی انسان ہے جس سے آپ بات کریں گے تو توجہ ضروری ہوتی ہے. اگر آپ لوگ اس کی طرف دیکھ کے بات نہیں کریں گے, متوجہ نہیں ہوں گے اور بات کر رہے ہوں گے, وہ آپ کو امپورٹنس نہیں دے گا. وہ رب ہے, سب سے بڑا بادشاہ, ہر کسی کو بنانے والا, کہ ہم اس کے آگے ادب سے نہیں بیٹھیں. تو اللہ والوں ادب سے بیٹھیں. بہت سارے میرے ایسے بہن بھائی مجھے کومنٹ کرتے ہیں کہ ہمارا جو عمل ہے, ہمارا جو وظیفہ ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے, ہمیں فائدہ نہیں ہوتا. یار خدا کے بندو, اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر یہ بات بولو. یار رب کی جو وحدانیت ہے, رب کی جو روحانیت ہے, جو رب اتنی 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے, کہ وہ قرآن کا فائدہ آپ کو نہیں پہنچائے گا جب آپ قرآن پڑھیں گے. ہمارے پڑھنے میں غلطی ہوتی ہے نا, ہم تو تحقیق کر کے آپ کو اچھا ہی بتاتے ہیں, اچھے سے اچھا بتانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اللہ والوں ہم لوگ تو آپ کی خدمت میں اچھے وظائف لے کر آتے ہیں, آپ لوگ غلطی کر جاتے ہیں. قرآن آپ کو فائدہ کیوں نہیں دے گا؟ قرآن ہمیشہ فائدہ دے گا. تو لہٰذا اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, استغفار کم سے کم 70 بار کرنا ہے. 70 بار استغفار کرنے کے بعد نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ آپ لوگوں نے درود پاک پڑھنا ہے. درود پاک آپ کو عیسیٰ بھی پڑھ سکتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں, یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں. ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے. ہر بندے کا مقصد الگ ہے, ہر بندے کی حاجت الگ ہے. کوئی رزق کے لیے پریشان ہے, کوئی اپنے کاروباری مسائل کے لیے پریشان ہے, کوئی بیمار ہے شفا چاہتا ہے, کسی کی گاڑی خراب ہو گئی ہے, یا پھر کوئی مقروض ہے, یا کوئی کسی سے محبت کرتا ہے اور وہ نکاح کرنا چاہتا ہے, پسند کی شادی کرنا چاہتا ہے. آپ لوگ کسی بھی مسئلے میں گھرے ہوئے ہیں, آپ کا کوئی مقصد ہے, آپ کی کوئی حاجت ہے, بس آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے. اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے. اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے, آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ سبحان اللہ پڑھنا ہے. اللہ والوں جب کوئی بندہ سبحان اللہ پڑھتا ہے, اللہ کی تعریف بیان کرتا ہے, تو جنت میں ایک درخت لگا دیا جاتا ہے. احادیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب کوئی بندہ محبت سے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں صرف ایک بار سبحان اللہ پڑھتا ہے تو جنت میں ایک درخت لگا دیا جاتا ہے جو روز محشر سایہ بن کر اس کے لیے ابھرے گا. سبحان اللہ کے معنی ہیں اللہ کی تعریف بیان کرنا,
जब आप सुभान अल्लाह पढ़ते हैं, अल्लाह की तारीफ बयान करते हैं, अल्लाह की पाकी बयान करते हैं, इस बात का इकरार करते हैं कि तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं, तो अल्लाह फरिश्तों से कहते हैं ये बंदा कौन है जो मुझे सुभान अल्लाह से पुकार रहा है, ये कौन बंदा है जो मेरी पाकी बयान कर रहा है। फरिश्ते बंदे का नाम पेश करते हैं। अल्लाह पाक फरमाता है ए फरिश्तों जाओ मेरे बंदे की हर दुआ कबूल फरमा दो, वो जो मांगता है उसको अता कर दो। ये सुभान अल्लाह पढ़ने वाले की शान होती है। अल्लाह वालों, यही वो कलमा है, यही वो कलेमात हैं, यही वो कामिल वजीफा है जिसे अल्लाह वाले कामयाब हो जाते थे। लेकिन दोस्तों, आज हमें मांगने का तरीका नहीं आता, आज हमें वज़ाइफ का इस्तेमाल करना नहीं आता, फायदा उठाना नहीं आता। हमारे घर के हालात ठीक होने का नाम क्यों नहीं लेते। अल्लाह वालों, रब पर हमारा जो तवक्कुल है, जो भरोसा है, वो कम से कम होता चला जा रहा है। इसलिए आज आप लोगों ने रब को सुभान अल्लाह कहकर पुकारना है और इस तरीके से पुकारना है जैसा कि आप लोग रब का दीदार कर रहे हो। अल्लाह वालों, मैं खुदा की कसम खा के ये बात कहने को तैयार हूं कि जो बंदा रब से मोहब्बत से मांगता है उसको कुछ ना कुछ मिलता जरूर है। अगर कोई बंदा बोलता है ना कि मुझे मेरी दुआ कबूल नहीं हो रही, वो झूठ बोल रहा है। कुछ ना कुछ जरूर मिलता है। रब अपने दरबार से कभी भी अपने बंदे को खाली हाथ नहीं भेजता। अल्लाह वालों, वो रब तो काफिरों को नवाज रहा है, वो आपको क्यों नहीं नवाजेगा। आप तो इतने अच्छे हैं, 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, उसके बाद भी रब आपको अता नहीं करेगा। करेगा। अल्लाह वालों, बस अपने अंदर गलती तलाश करो, खुद को ठीक करने की कोशिश करो। आज जिस तरीके से वजीफा पढ़ रहे हो, कल उससे ज्यादा मोहब्बत से पढ़ो। अल्लाह वालों, मैं भी अपने आप को रोजाना ठीक से ठीक करने की कोशिश करता हूँ। अल्लाह वालों, नमाज में पहले मेरा भी दिल नहीं लगता था, लेकिन अब नमाज पढ़ने में मजा आता है। वजह क्या है कि रब से मोहब्बत हो गई है, अब इबादत करने का दिल करने लगा है। और मैं जब नियत बांधता हूं ना, एक आपको राज की बात बताता हूं। आज आप जिस तरीके से नमाज पढ़ते हैं, जैसे नियत की मैंने फजर की 2 रकात नमाज फर्ज वास्ते अल्लाह ताला की आप लोग नियत करते हैं ना, लेकिन मैं खुद को ये महसूस करता हूं कि मैं वो खुश नसीब हूं जो कि आज अल्लाह पाक की इबादत कर रहा हूं। ऐसे बहुत से लोग हैं, रब उनको इबादत की तौफीक नहीं दे रहा, लेकिन रब ने मुझे चुना अपनी इबादत के लिए। मैं बड़ा खुश नसीब हूं। मैं इस तरीके से नियत करता हूं। तो यकीन करें, जोहर की नमाज पढ़ने का भी दिल करता है, असर की पढ़ने का भी दिल करता है, मगरिब की पढ़ने का भी दिल करता है, इशा की भी पढ़ने का दिल करता है, तहज्जुद पढ़ने का भी दिल करता है। वजह क्या है? अपने दिल में रब की मोहब्बत पैदा कर लो। तो अल्लाह वालों, इस जो नाम का मायने है, जो मतलब है, वो यही है, रब की तारीफ बयान करना, रब की बुजुर्गी बयान करना, रब की पाकी बयान करना। तो आप लोगों ने पहले नंबर में सुभान अल्लाह पढ़ना है। किस तरीके से पढ़ना है जरा तवज्जो से मुलाहिजा कीजिएगा। सुभान अल्लाह ये 1 बार हो गया, सुभान अल्लाह ये 2 बार हो गया, सुभान अल्लाह ये 3 बार हो गया। इस तरीके से आप लोगों ने सुभान अल्लाह को अपने हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आप लोगों ने सुभान अल्लाह को सिर्फ और सिर्फ 11 बार 11 टाइम्स पढ़ना है। अल्लाह वालों, कितना वक्त लगता है? सिर्फ 11 बार सुभान अल्लाह पढ़ना है, कितना वक्त लगेगा? आसानी पढ़ लेंगे ये लोग, आप खुद जानते हैं ये बात कि सुभान अल्लाह पढ़ने में बहुत ज्यादा वक्त नहीं लगता, आराम से पढ़ लिया जाता है। अब आप लोगों ने दूसरे नंबर पे क्या करना है? अब आप लोगों ने दूसरे नंबर पे या फत्ताहू और या रज़्ज़ाकू। या फत्ताहू रब्बे करीम का बड़ा जबरदस्त नाम है, जिसके मायने होते हैं एक खोलने वाले, रस्ते खोलने वाले, और या रज़्ज़ाकू का मतलब होता है ए रोजी देने वाले। या फत्ताहू रब्बे करीम का सिफाती नाम है, जैसा कि आप लोग जानते हैं, जिसके मायने हैं खोलने वाली जात। तो अल्लाह वालों, ये बहुत ही खास और शर्तिया अमल है। यकीन करें, बड़ा शर्तिया वजीफा बता रहा हूं। अगर आप लोगों ने बताए गए तरीके से पढ़ लिया, 100% कामयाबी मिलेगी। मैं गारंटी के साथ कहता हूं, 100% आप लोग कामयाब होकर रहेंगे। अल्लाह वालों, या फत्ताहू आप लोगों ने किस तरीके से पढ़ना है, रब को किस तरीके से या फत्ताहू और या रज़्ज़ाकू कहकर पुकारेंगे। और एक बात याद रखें, इस अमल में गलती की कोई गुंजाइश नहीं। यकीन करें, कोई गुंजाइश नहीं है। आपने आराम से पढ़ना है, अदब से पढ़ना है, और कोशिश करें यकसू होकर पढ़ें। जिस तरीके से मैं आपको बयान कर रहा हूं, या फत्ताहू या रज़्ज़ाकू, ये देखिए, या फत्ताहू का मतलब क्या? खोलने वाला। तो आपको मैं तर्जुमा बता रहा हूं, इसके मायने क्या है कि जब आप लोग पुकार रहे हो रब को, तो आपको पता हो कि मैं किस तरीके से पुकार रहा हूं और इस सिफ्त के मायने क्या है। या फत्ताहू खोलने वाला, या रज़्ज़ाकू रिज़्क़ देने वाला, यानी कि आप लोग रब से बोल ले, मेरे मौला मेरे लिए मेरे रिज़्क़ को खोल दे, मुझ पर आसानी कर दे। और या फत्ताहू की एक और खास बात बताता हूं कि रब ने अपने इस नाम की कसम इरशाद फरमाई है कि रब ने फरमाया कि मैं कसम खाता हूं अपने इस नाम की, जो मुझसे मांगेगा मैं दूंगा, बस इस नाम से पुकारो। तो सोचिए अल्लाह वालों, जब मैं आपको इतनी घेरी घेरी बातें बता रहा हूं तो कामयाबियां क्यों नहीं मिलेंगी। लेकिन बात क्या होती है, मैं आपसे कहता हूं कि वीडियो मुकम्मल देखें। आप लोग जल्दबाजी करते हैं। अल्लाह वालों, घंटों आप लोग दोस्तों के पास फजूल गुजार देते हैं, लेकिन जो रब की बात सुनने का वक्त होता है उसके अंदर आप लोग जल्दबाजी करते हैं। उस वक्त कमेंट सेक्शन में बोलते हैं कि जल्दी बताया करो, टू द पॉइंट बात बताया करो।
अगर अल्लाह वालों इतने लोग परेशान हाल हैं, टू द पॉइंट में क्या बोलूं कि 4 बार पढ़ लो, 5 बार, मैं तो थंबनेल में लिख देता हूं ये बात कि ये वजीफा है, आप लोग थंबनेल में देख के पढ़ लें। लेकिन बात क्या है, जो लोग देखें, जरूरतमंद होता है ना वो पूरी वीडियो देखेगा। तो मेरी कोशिश यही होती है कि 1-2 बंदे वीडियो देखें, लेकिन वो पूरी देखें, उनको फायदा हो, ताकि मेरा तो बेड़ा पार हो ना, अल्लाह पाक मुझसे भी तो रहम करे आप लोगों के ही वसीला जलीला से। तो अल्लाह वालों, दूसरे नंबर पे आप लोगों ने या फत्ताहु या रज़ाकु पढ़ना है। किस तरीके से पढ़ना है मुलाहिजा कीजिएगा। या फत्ताहु या रज़ाकु दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 1 बार हो गया, या फत्ताहु या रज़ाकु दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 2 बार हो गया, या फत्ताहु या रज़ाकु दोनों को मिलाकर पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने या फत्ताहु या रज़ाकु को अपने सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। या फत्ताहु या रज़ाकु इन दोनों की एक तस्बीह पढ़नी है। देखिए थोड़ा ज्यादा है 100 बार पढ़ना, लेकिन इतना खास ज्यादा नहीं है। हाँ वो बात हो सकती है कि पहले नंबर पर आपको 11 बार बताया, आपको बता रहा हूं कि 100 बार पढ़ना है, आसानी पढ़ लेंगे, 3-4 मिनट लगेंगे, इससे ज्यादा नहीं लगने वाले, लेकिन कामयाबी 100% है। मैं बार बार ये बोल रहा हूं, अल्लाह पाक आपको जरूर कुछ ना कुछ अता फरमाएंगे, ये तो गारंटी बात है। और अपने वजीफे को, जो आपकी नीयत है, आप लोग जिसकी चीज के लिए वजीफा पढ़ रहे हैं, यानी कि दौलत के लिए पढ़ रहे हैं या शोहरत के लिए, अपने घर के लिए पढ़ रहे हैं, एक बार जहन में रखें, कोई एक ख्वाहिश ऐसी रखें अपने दिमाग में और उस पर ही फोकस करके पढ़े। इंशाअल्लाह आपकी वो हाजत लाजमी पूरी होगी। ये इतना खास अमल है। अब आप लोगों ने क्या करना है, जब आप लोग या फत्ताहु या रज़ाकु पढ़ लें, कोशिश करें कि अपने सामने ना कोई 1 मुट्ठी चीनी या चावल, कोई गंदुम के दाने जो आपके पास मौजूद हो, रब की राह में सदका करने के लिए, चिड़ियाओं के लिए, और जो चीले वगैरह होती हैं, बस परिंदों को आपने वो दाना डालना है। तो लिहाजा इसके लिए सोचें कि जो आपके पास मौजूद हो वो आप लोग उसकी मतलब कि 1 मुट्ठी अपने पास रख ले, ताकि सदका कर सके। और सदका गुनाहों को आपको पता है इस तरीके से मिटाता है जैसे गोया पानी, जिस तरीके से आग जो है वो पानी आग को बुझा देती है। तो ये हदीस है, ये बुखारी की हदीस मैं आपके आगे बयान कर रहा हूं। अब आप लोगों ने तीसरे नंबर पे क्या करना है, बड़ा ही खास वजीफा है, और ये दुआ भी है और कुरान पाक की ये आयत भी है, और यकीन करें ये नबवी अमल है। ये तीसरे नंबर पर जो आपको वजीफा बता रहा हूं, ये नबवी अमल है। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। ये कोई छोटा अमल नहीं है, बहुत बड़ा वजीफा है और अल्लाह वालों का बताया हुआ है। यकीन करें कोई अपने पास से नहीं बता रहा, ये अल्लाह पाक अल्लाह वालों का बताया हुआ अमल है, और नबी पाक ने खुद इस वजीफे को बहुत बार पढ़ा है, नबियों ने बहुत बार पढ़ा है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, जो कि हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्दे अमजद हैं, आप भी जो है वो इस दुआ को कसरत से पढ़ते थे और सख्त परेशानी के आलम में पढ़ते थे। और अगर आप पर भी परेशानी का वक्त है तो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़े। ये कुरानी आयत बहुत ही खास है, जिसके मायने क्या है, पाक है रब की जात, अल्लाह पाक की जात जो है वो पाक है और वही सबसे बेहतरीन कारसाज है। अब देखें कितने छोटे अल्फाज हैं और कितने बड़े इनके मायने हैं। बस जो अकल वाले हैं यकीन करें बहुत बड़ी निशानी है उसके अंदर यही। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील 1 बार हो गया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील ये 2 बार हो गया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील ये 3 बार हो गया। इस तरीके से आपने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को अपने सीधे हाथ की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आप लोगों ने हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को सिर्फ और सिर्फ आप लोगों ने 11 बार पढ़ना है, 11 टाइम्स पढ़ना है। और यकीन करें ये तलवार से तेज अमल है, जो मैं आपको हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का बता रहा हूं। अब आप लोगों ने आखिर में अल्लाह पाक का एक बहुत ही प्यारा और बाबरकत नाम है या रब्बना, आपने एंड में या रब्बना पढ़ना है। दोस्तों या रब्बना एक ऐसा पुर असर और मोहब्बत वाला नाम है, एक ये ऐसी मोहब्बत भरी पुकार है जो सीधा अर्श इलाही तक पहुंचती है। ये सिर्फ कलिमात नहीं, ये सिर्फ नाम नहीं, ये बंदे और रब के बीच बराह रास्त ताल्लुक है। रब वो जात है जो हमेशा पैदा करने वाला, पालने वाला और हमें संभालने वाला, हर लम्हे हमारी जरूरतों को पूरी करने वाला है। और जब हम लोग कहते हैं या रब्बना, तो ये गोया दिल से निकलने वाला एक दर्द भरी सदा है, जो जबान से निकलकर सीधा अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुजूर यानी दरबार में पेश हो जाती है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि या रब्बना कहना ऐसे है जैसे एक बच्चा भूखा हो, प्यासा हो और मजबूर होकर अपनी माँ को पुकारता है, और माँ अपनी सारी मसरूफियत छोड़कर उसे गोद में उठा लेती है। फर्क बस ये है कि हमारा रब माँ से भी ज्यादा यानी 70 माओं से ज्यादा हमसे मोहब्बत करता है, हम पर मेहरबानी करता है। वो कभी अपने बंदे को खाली नहीं लौटाता। तो अल्लाह वालों आखिर में आपने या रब्बना पढ़ना है, और जो शख्स भी आज ये अमल पढ़ेगा वो अल्लाह पाक के करीब होता चला जाता है। दिल में सुकून और चेहरे पर नूर और जिंदगी में रहमत आना शुरू हो जाती है। जब कोई बंदा दुआ शुरू करने से पहले या दरमियान में या रब्बना कहता है तो उसकी दुआ ज्यादा आजिजी और मोहब्बत के साथ अल्लाह के हुजूर पेश होती है, और कबूलियत के इम्कानात भी पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। गम, कर्ज, बीमारी, तन्हाई, बेसुकूनी, जो भी मुश्किल हो, या रब्बना की तकरार यानी दिल में विर्द करने से, जबान से पढ़ने से अल्लाह पाक गैब से रस्ते उस्तवार फरमाता है। ये पुकार बंदे को रोने, तड़पने और सच्ची तौबा की तरफ ले जाती है। अल्लाह अपनी शान के मुताबिक फिर बख्श भी देता है। या रब्बना पढ़ने वाला जल्दी रो पड़ता है,
کیونکہ یہ کلمات اور الفاظ ہمارے دل کی سختی کو توڑ دیتی ہے اور ہمارے دل میں عاجزی پیدا کرتی ہے، چہرے پہ نور پیدا کرتی ہے۔ تو اللہ والوں، آپ لوگوں نے آخر میں رب ذوالجلال کو یا ربنا سے پکارنا ہے۔ یہ بڑا ہی درد بھرا اور بہت ہی پیارا محبت والا وظیفہ ہے۔ اب اللہ والوں کس طریقے سے پڑھنا ہے ذرا اس کو ملاحظہ کیجئے گا۔ یا ربنا یہ ایک بار ہو گیا، یا ربنا یہ 2 بار ہو گیا، یا ربنا یہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے یا ربنا کو اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے یا ربنا کو صرف اور صرف آپ نے یا ربنا کو 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ 11 بار یا ربنا پڑھ لیں، اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ لوگوں نے اول پڑھا تھا، تو پھر یہ آپ کا عمل، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اب اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد اپنی جھولی پھیلا کر اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے اللہ والوں دعا کرنی ہے۔ دعا عاجزی والے انداز میں کرنی ہے اور 3 بار پہلے اے میرے مالک و مولا کہنا ہے، یا پھر اے میرے پروردگار، یا آپ کا جو طریقہ ہے اس طریقے سے دعا مانگنی ہے۔ اللہ والوں آپ کی تمام حاجتیں پوری ہوں گی۔ یہ عمل بہت ہی زیادہ خاص عمل ہے، یہ وظیفہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے۔ بس آپ نے عاجزی کے ساتھ پڑھنا ہے، بس آپ نے اللہ رب العالمین کے دربار میں ایک بالکل ہی دل سے روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے، تڑپتے ہوئے پڑھنا ہے۔ میرا اللہ پاک آپ کی تڑپ کو، آپ کے رونے کو اپنی بارگاہ میں ضرور قبول کرے گا۔ اللہ والوں آپ کی دعائیں ضرور قبول ہوں گی، آپ کا رزق ضرور بڑھا دیا جائے گا۔ بس آپ نے اس درد بھرے وظیفے کو، اس خاص عمل کو سچے دل سے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ میرا اللہ رب العالمین آپ پر اپنی خاص رحمت فرمائے گا۔ اگر آپ لوگوں کی کوئی خواہش ہے، کوئی حاجت ہے، کچھ یعنی کہ روحانی معاملات ہیں، تو کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی ناصر، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔